बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम गोले चालुका मन्ना एडुकेट इमरान बलोच समाचार गए पीटीवी बोलान ने दीवान बलूची दीवान गोले चारोका अंचो के मा दुनिया है तो का चाह रहे या वती चागिरदे तो का चाह रहा 20 तो यकमी करने तो का गोशा के नौजवान कोई भी राज्य कोई भी कौमी आई बेकबो न मसरेने के अड्डे गोशकबा मन्नकबा यानी अक़वाम मुत्तहिदा ज़ैली इदारा ने भी रिपोर्ट और पाकिस्तानी के लास्ट जिंदे सेंसिस बुतगा सेंसिस तो का भी गप मन्नक बुता रिपोर्टेड है कि मस्तरे में राज आबादी नौजवानी है तो नौजवान के हस्ता जो कि मन अर्ज़ को कि कौम और राजे सिरेने हट गुशकबा मन्नकबा यानी बैकबोन आई है गुशनती आई वजह से कि नू के होने आई तो का नू के ख्याल हस्ता एक जज्बे भी थे चेंज है और चीज़ा नहीं ख़तरा स्ट्रगल करने गए चीज़ा ना समझे गए हमें ख़तरा दुनिया आवाना मन्नी ते आवानी स्किल्स आना मन्नी ते आवाना एक्सेप्ट करते कि आओ के मैं लीडर हमेशा कुछ है कुछ पेड़ा बेबा मुस्तकबिल मेहमारा जो क्वेश्चन था मेहमारा कहाँ वती राजे को में खिदमत करना और मसले भी मामले चीज़ें भी एशिया चे वती कौमारा वती राजा रहा कशगे कोशिश करना बल्कि कशनते तो हमें खातिर दुनिया आवानी अहमियता मन्नी दुनिया आवानी अहमियता जानी और आवाना स्पेस दंती देम तरी खातिर आगोशा फ्यूचर है या मुस्तकबिल लीडर भी और बैकबोन भी अंचो के मनर्स को कि मैं आबादी मस्तरे के रेशो परसेंटेज है नौजवाना नहीं है तो ये परसेंटेज की 50 आचे अब वे तो ईशानी अहमियत हैसियत और तादाद चे एचबर इनकार कनक नबी थे और अक़वाम मुत्तहिदा भी ये चीज़ रिपोर्ट करता कि पाकिस्तान आबादी है और मैं बलूचिस्तान आबादी है मस्तरे की तादाद नौजवाना नहीं है तो दुनिया है ईशाना मन्नता हमारे सेवा स्पेस दाता चूँकि दुनिया है रस्म रिवाज रिवायत दो रबेदग और मैं रस्म रिवाज दो रबेदगानी तो का बाज़ फ़र्क हंसते लेकिन बाज़ चीज़ें हंसता क्या चेंज लोटा आज समझग लोटा मैं एक मर्द में गुमान चुका पा था जू के अशोता गवाने के खातिर तो आई अच्छे मौजूद को कि मैं वो आवानी परीक्षा जानी तो अच्छे फ़र्क है मैं दाजी बुजुर्ग वाज है इस पे त्रीश है तो आई कदर इज़्ज़त अहमियत करने की यकीन ना करने की ये चीज़ चिंग करने भले कुछ कहा कि जी उदा एक नौजवान अगर जाके कुर्सी सर मतलब मैं माशरे तो का निंदो के वाज एक पीरे मर्द में के इस पे त्रीशी कहते तो नौजवान पात के कि वजह तो पीरे मर्द में तो बुजुर्ग है तो मोज़े से तो ब्याह कुर्सियाँ मैंने दिया जो लोकल है तो का बस्ते तो का सफ़र आवा माँ अक्सर नौजवान में पात का हाँ माँ पीरे मर्द में इतना माँ आइए जागा दें भले उसको नगा धन्य दुनिया हा यूरोप चुनने पीरे मर्द में नौजवानी दे में पात के उशीते की वजह मनी अमा की किरदार अमा करेक्टर अमा रोल अमा वती सोसाइटी तो का अदा कोता माना अर्ची कंट्रीब्यूट करने की अमा कंट्रीब्यूट कोता नू तरह कंट्रीब्यूट करने की तरह यानी नौजवान वती रोल अदा करने की माशरे खातरा माशरे शत्तिर खातरा तरह वती किरदार अदा करने की लिहाजा तो ब्या दे माँ बेनिद तो वती मशवरा बगोश तो वती गप्पा भेजा मैं कह रहा एक दिग्गे भी चीज़ यस्ते कि नौजवान ने गप दीवाने तो का जिरगे तो का फैसले तो का ऐसा वा गोश्तदार नबी जी बुजुर्ग निश्तगा मस्तिर निश्तगा तो तरह गप्पे हक नहीं भले माँ गुशी कि नू बिस्तु यकमी करने तो का मात कंगे नौजवान ने गप इज़्ज़त है गोमा एहतराम है गोमा वती रवायत माँ ज़ाहिर ये लदात न करना लेकिन एक बनने की है कि चेंज लोटी दुनिया तो माँ दुनिया ऐसा है तो वती एक ही गप्पड़े मैं आबादी ऐसे इशियार मन्नत की इज़्ज़त देगी अहमियत देगी और मुशरे भी राहे भी फैसले भी आई गप गोशदार की है और चूँकि यार नौजवान है आई कि तालीम हस्ते जदीद दौर सोच हस्ते फ़िक्र हस्ते टेक्नोलॉजी है पैदावार है तो ये पैदावार माँ बार इनकार कुत न करना ये दरगता मर्ची है मैं दीवाना दो इज़्ज़तदार शरफमंद तालीम याफ्ते नौजवान मेहमान निश्तगा मेहमाना नमा अक्सर कोशिश करता मर्ची मेहमान बे भाई मैं सारी है कि आवानी के नो के ख्याल भी आइडिया है भी एक्सपोयर भी और एक्सपोयर पीटीवी बोला ने थ्रू माँ शुमे कर शेयर पे करना था कि मावत भी पे सिक्का और शुमे खातिरा भी एक इल्म है एक तजर्बा है एक नोके एक्सपोयर भी ये दरगाह मर्ची है मैं मरागश अवली मेहमान है मीर नूरजान बुलेदी साहब मीर नूरजान बुलेदी मकुरान बुलेदी फैमिली एक मज़न है ट्राइबल और पॉलिटिकल फैमिली अच्छी ताल्लुकदारी थे अक्सर फैमिली मर्दम पॉलिटिक्स भी बुतगा पार्लियामेंट ऐसे बुतगा नू वस्ता और नूरजान साहब वत बलूचिस्तान हाई कोर्ट प्रैक्टिसिंग एडुकेट लायर है और अक्सर पॉलिटिकल सोशल
کیسز بوتا کا نور جان صاحب آوانی اکثر و بیشتر حصے بوتا. میں دومی مہمان عبدالجلیل لانگف صاحب. عبدالجلیل لانگف صاحب بھی ایڈوکیٹ ہائی کورٹ ہے, اور جلیل صاحب ریسنٹلی یعنی انو لاتے ہفتہ ساریہ لندن چے ایل ایل ایم کتا آتکا نو کا مدہ چے ایل ایل ایم ڈگری کرتا. تو یہ بابتا ما دوہے واجہان چے اونی حیالانی جست کنا درشانیہ بھی کنا جست کنا وتی سوالانی تو کا گپانی تو کا تاکہ ہر چیز کی شان سکتا واجہان میں پروگرامی تروا شو میں کرا شیئر پہ کنا. نور جان صاحب شمارا وتی پروگرام وشات کنا, جلیل صاحب شمارا بھی وتی دیوانا وشات کنا. شما منتا زورا کہ شما دوے واجہ میں پروگرامات کے ہمارا شرف بخشے تھے. تو نور جان صاحب انچو کہ میں گپا ہتا کہ شما تعلق ایک پولیٹیکل ٹرائبل اور ایجوکیٹڈ فیملی آچے ہستے, اور تو وقت ایک پریکٹسنگ لائے رہی. تو مقرآن ظاہر حوالے چی باز رچ چے تو میں تیجندہ چی جست کنک لوٹا کہ سجی چیزانی کمپیریزن پولیٹکس لا اور ٹرائبل سوسائٹی یا یہ چیزاں شما چون چاہ رہے اور ایک پریکٹس چون ہے, خاص کرتے ہی بڑے ایک ینگسٹر نوجوان خاطر آئے ایک آسانی چیزیں شرعی چیزیں سختی چیزیں چون ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستان سپیسر منتی محنتواروں کے تو منا بھی مقدات لوٹائیں تو تی خیالانی درشان کنا کے اوورال اگر بچارے کہ میں سوسائٹی تو کا میں کی سوسائٹی بیسک ہے ما ٹرائبل سوسائٹی بتا. ٹرائبل سوسائٹی تو کا چپتا ما ایجوکیشن کے اتکا بڑا نیم ٹرائبل سوسائٹی نیم کا شتا او سوسائٹی تو کا یک تبدیلی ایجوکیشن آورتا. ٹرائبلزم اگر میں بچار ہیں آوالے تو کا آئی تو کا میں رسم ربیدہ کی بودتا جی جی آ بھی آہم بھی میں ایجوکیشن کی بودتا آہیں تو کا بھی ہم ہیلپ فل بودتا اوورال سوسائٹی تو کا بھی اگر میں چاہ رہے ہیں آ بھی شان تو کا مددگار ثابت بودتا جی کہ مین اصل کے سوسائٹی تو کا کہ میں تبدیلی کیا ہوتا ایجوکیشن تبدیلی ہوتا. جی جی وہ اگر میں 4 سالہ پیسر ہوتی سوسائٹی بچار ہیں وہ اگر انوں بچارے نہیں ایجوکیشن آئی تو کا ایک بلائیں تبدیلی ہوتا. وہ تبدیلی نہ ٹرائبلزم میں داشت کتا یا نہ دومی فیکٹر داشت کتا. جی جی وہ آؤ کہ اوورال کی بھی سوسائٹی مشتمل یا زیادہ تر نوجوان مچی ہیں. جی جی ٹھیک ہے. وہ نوجوان ایجوکیشن کے حاصل کتا وہاں تو کا بعض تبدیلیت کا اگر بچارے دوسری چیزاں وہ امید کرنا کہ دیما کی بھی چیز کے کنٹینیو ہمیں وڑا بے پازیٹیو طریقے سے مثبت طریقے سے مزید میں معاشرے تو کا تبدیلی آگے امید ہم ہستے. جلیل صاحب نور جان صاحب بس خوبصورت کر گئے کہ مین فیکٹر کیسے چینج ہے نوجوان اور تعلیم. شما نوجوانے بھی پریکٹسنگ لائے رہے اور ریسنٹلی شما ایل ایل ایم کو تگی یو کیا جات کگے. تو اول تو میں گلے چاروں کا نا شما یہ بگوشے کہ ایل ایل ایم ہستے چے لائے تو کا اسی اہمیت چے اور اسی جند چے کم اسی ایکسپلین پہ کرنے پتہ بڑا مدے مروا. کلن ساری چیئرمین صاحب شما منتوارن کہ تو مار پروگرام لوٹا رہے ہیں دیکھیں شما ادارے بھی ماں منتوارن سر چونکہ تو گوشت کہ ماں ایل ایل ایم پشتا گا یا ماسٹرز سر گوشا ماسٹرز ان لا ایل ایل ایم بیسکلی ہستے چونا تو اسٹارٹنگ ایل ایل بی کنے اچھا اندر تر ایک ڈگری ملی کہ تو ایز لائر پیش بوت کنے تو ایز اے وکیل ہوتا تو گوشت کنے. ایل ایم والا اسے ماسٹرز ہیں وہ ایل ایم از اکولنٹ ٹو ایم فل. ایل ایل ایم اب تو ایک اسپیسیفک فیلڈ ضرور ہے آئے تو اسپیشلائز کرنے ہوتی جندہ ہنی ماں کے ایک دیگر چیزیں بھی کچھ کہ معاشتہ کا اسکالرشپ ہے یہ میں سانے 8 اگست تک ایک بلاسٹ بوت تگا کیا میں ارچی کی دا پنجاؤ اشت وکیل میں شہید بوتا. جی جی اچھا اندر ایک گورنمنٹ ایک اسکیم میں اناؤنس کو کہ ہائر ایجوکیشن پر بلوچستان لوائر میں راہ دیا تاکہ ہائر ایجوکیشن حاصل کرنا واپس بھی آیا ادھا میں ایک ویکیوم میں کہ جوڑ بوتا ہے میں واپس فل کرنا. جی جی وہ بیسک کسی مقصد ہمیں بوتا کہ ویکیوم فل بھی واپس ماں بیا ہوتی سوسائٹی یا ہوتی مخلوق کا سرو کرنا. تو یہ ہمیں اسکالرشپ معاشتے تقریباً ایک 6 سنگت تھا. جی جی تو معاشتے کسیا ایل ایل ایم کو کمرشل لا تھا کسیا انٹرنیشنل بزنس ہے تو انی ماں 6 سنگت وات تک منی جن ٹرانسنیشنل کرمنل جسٹس ہے کو منی اسپیسیفک فیلڈ کی ہستے ٹرانسنیشنل کرمنل جسٹس ہے. ٹرانسنیشنل کرمنل جسٹس آپ انٹرنیشنل لا بھی تھی کہ وہ دیگر چیزیں ٹرانسنیشنل یا ملٹی نیشنل کی چیزیں چاہیے وہاں کرائم بنتے ہیں درست چیز کا آیا. اچھا نور جان صاحب کہ جو جلیل صاحب گوشا گئے نو کی کچھ کا ایڈوکیٹ اسکالرشپ پش ہوتا گا کسی بارٹ لیک ہوتا
یا کسے LLM کتا کسے LLD کتا نو پیدا کن تو فیلڈ ظاہر سینئر ایڈوکیٹ ہے تو ایشانی آئے گا کنٹریبیوشن چون چارے گئے پیدا کریں دا چون کنٹریبیوٹ کرنا گا اور انچو کہ جلیل صاحب اسکالرشپ پہ بھی گپ آئے کہ گورنمنٹ نے مگا چاہے اسکالرشپ دے گا ہوتا یقیناً شرعی چیزیں لیکن ایشانی رول اور کنٹریبیوشن شما چون چارے گئے کنٹریبیوٹ کرنا گا ہاں یقیناً سوسائٹی یا خاص کر لیٹیگیشن نو چیز معاملات سائلین نہیں ہستا یہ حوالے آچے سر بچا کہ 8 اگست کے واقعہ بودتا گا آئی تو کا خاص کر کے وکلا کمیونٹی آئی واسطے ایک بلائیں سیٹ بیک کیت گا کہ میں سینئر وکیل وہ ایک مزنی تعداد دیا کہ تو ہمیں گپا سر پہ کہ وکیل آرا یک پورے وکیل جوڑ بو گا آرا ٹیم لگی جی بلکہ یہ چیزیں کا بچارے وکیل آ کے تعلیم کے جاری کرتے ہیں پریکٹس ہوتی جاری کرتے ہیں آتا کہ آئی ریٹائرمنٹ تو نہیں اس جبا نا جی یہ تو مچھی ہیں دو میشن کے آ تک وکالت پریکٹس آئیں آئی تو کا نوکے چیز آئی تک آخرہ بھی تو عمر آخرہ تک نوکے ایکسپوجر نوکے چیزیں تو کا آرا روشناسی بیتتے ہیں نو آ کے استتا آیا کمپلیٹ تو وہ کہ یک اسٹیج یا سر بتگتا کہ آئی سوسائٹی تو کا نو کنٹریبیوٹ بکھنتے ہیں جی ٹھیک ہے بڑے بدقسمتی ہے کہ میں دھماکہ بو آئی اچھی مزنی وکیلی شہید بو تو چما جدا کنک بو او یک بلائیں ویکیوم میں کریٹ بو نو ویکیوم میں فل کرنے کے واسطہ یہ ضروری ہے کہ چیزیں نوجوان آ کے نوکیں آگاہ ہم پریکٹس آہنا یک شرعی تعلیم یہ گھوما یا جیسے کہ میں بلوچستان بے شک آ چیز نہیں استیں بلے گورنمنٹ ابھی ہم ہمت کو میں وکیل ایسوسیشن بار ادارہ ہاں شم بھی ہمت کو کہ مزنی وکیلی سال سرا 2 سال سرا ارا دیا گا چیزیں شتا وہ چیزیں من خیال لانگتا پروسیس آئیں کیا برو انتے ہیں لازم ہے کہ ای کے وقت کہانتے ہیں اس سوسائٹی دکا کے اوتی پریکٹسہ شروع کرنتے ہیں گو کہ آؤ کے 1-2 سالہ 6 سالہ بلکہ ہمارا یہ چیز محسوس نہ بیتے ہیں کہ کنٹریبیوٹ کرنے گا ہم بلے نیمہ آؤ کے 10 سالہ 15 سالہ یک میں فیلڈ تو کا خاص کر وکالت تو کا اشانی موجودگی یہ تو کا ایک بلائیں تبدیلی کہتے ہیں ٹھیک ہے ایکسپوجر کہ ڈنڈا کے ڈنڈی کالجز ہیں یونیورسٹیاں کے چودہ چکارنگوں لازم آئدہ اسٹوڈنٹ ہیں تو کامی مردوں کے اتکا گان چیزیں جلیل صاحب جیسے جلیل صاحب دومی ساتھی اتکا گان اکثر تو بچہ لا کالجن سب گپ شو میں دپا ایک مذرت کو کالر کالے سرائے ایک گوشدار کے واجب کہے چھ کوئی اچھے گپ ہے جی السلام علیکم پیٹی گولان وعلیکم السلام واجب کے جوڑے واشو جو کریم شاوانی فرمان السلام چا خلے فجبرا شما برسا شما واشو جا شکر شاوانی صاحب شما جوڑبوتے خیر واشو جا شکر واشو من واجہ من کالشی شما سرحال کے ارزش و اہمیت و اداری شما یہ کرنے من کالشی وکیل آپ کے گا وکالت بارے گپا ہیں نا جی واجہ جی ہو جی ما وجہ یک گپتے وہ شما ادکلان ہوتے ہیں گپشیں کہ وکیلہ و برادری کہستا ہاں ہم مقدس پیشائی پرچہ کیا عدالتاں مختلف کیساں فائٹ کنتے ہیں اور چی کنتے ہیں بلے گپیشن کے ما دا یک چیزی گندگا یک نزوری پاکستان عدالتاں تو کا ما ہے ہر سختہ گندگا ہے ما ڈھنی ملکہ یہ چیزا گندگا نرستا ما پاکستان ایسے کہ یک کیسی ہے تقریباً 120 140 150 سیرنگا چی بعد اما کیس کیا آخری پالیلا وشتی اما وکیل سے عدل بھی تو اما کیس کا ہینڈور کرتا اہم سے عدل بھی بلے تقریباً 4 و 5 سال جان تو یعنی کہ آخری مرحلہ نے تو سرنبی یعنی کہ جلد یعنی کہ آئی بچے نیتے ہیں گدمین گپے جنے مراد ہمیشہ کہ دگے علاقے چوشنائیں جی تو جلد ہے ریزلٹ نہیں تھے آؤٹ پٹ درنا نہیں تھے کہ بھائی آرہ چیز ہوتا یعنی کہ چیز حاصل کرتا وہ پدا ہوتی کلانٹا امیوڈولا مطمئن بکا اور باقی دونی گپیشن کے سر ماں یا گپی گوشک لوٹی کہ میں انچے ہیں ازدار علاقی آئیں بیکورڈ علاقے آئیں کہ ادا میں کلانٹ ہستا انتہائی یعنی کہ آنی ہم منی فاقت جواب دنتے آنے بلکہ ہمیں وکلانی پیسہ فیس درنے آئے تھے ماگو واجکارا میں گپا جوست کنی کہ آیا چشن کلائن چستے کچھ ما آرہ کہا یعنی کہ مدد و کمک کنی کیسا آنا معاب کنی اور منتوارا اس میں گپا گنڈ گنی اور دیرہ نچے نکنی کہ دیگے کالا رستا منتوارا اور کچھ ہمارا سپدی دے گئے پڑے تو کا باز منتوارا وجہ شما کال کو اور شما میں پروگرام بارز ہو
जी नूरा साहब पंचो के वाजा शावानी साहब पंचगुरा चिकाल को लिटिगेशन एंड पेंडेंसी केस आने को शगा के टाइम ज़्यादा है तो चूँकि सीनियर लिहाजा सवाल मत ही ने मगा दौर दे कि वाजा को शगा है कि क्लाइंट बास ख्वार और जल्दी रिलीफ न रसीते इसी मन ख्याल एक दिगा कॉलर फ़ोन सरात का और बराई अटेंड करना रंदा गुड़ा शमाली सेवल करना जी सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू रहीम देहानी चे कराची अबराव जी रहीम साहब चाल शुमा जोड़बूते खरोश वजह वशनाम बातें अल्लाह शुमारा वश जोड़ो सलामत बिकंद व मेहमानाना हम जले जोड़ान के ची वशात गुशंद बाज वशीबुत के मेहमानाना मरूची मदीस्त वाचू के अंचु शुमा गप करेंगे ते मकुरान वाकई एक हिस्टोरिकल जागन के हजारा साले अगर तारीख हम गुशित हर जागया आइए वती एक मुनफरद पहचान है वती शनाख्त है बशमूल गरबी व शर्की हर दो ने मगा चूंकि मकरान है जो इससे वती बाउंड्री लाइन बाद मजन है और गरबी बलूचिस्तान था हम शर्की बलूचिस्तान था दो नन तो कशिय जो इससे एक मजने अहमियत है भले मरूची बांधा मगिंदगे के इचके मजने माशाल्लाह वेल एडुकेटेड आउदा जो इससे माँ पर्सन्स गिंदे वेल एडुकेटेड पॉलिटिशियंस गिंदे वेल एडुकेटेड जो इससे टेक्नीशियन गिंदे भले इलाका मकरान अंगा तक पसमानदगी था हंसते ये एक अनफॉर्चुनेट द्रो वेल एडुकेटेड द्रो इंटेलेक्चुअल व द्रो तबका है ये कि मकरान मगुशे अच्छी जरखेज जमीन है कि शायरी पढ़ भी हर जुबान पढ़ भी हर मैदान था देमन भले इलाका थने वादी पसमानदा खासकर बलूचिस्तान शर्की ने मगर जो मकरान है इससे बलूचिस्तान गरबी तो का जो मकरान है हाउस अंगा डेवलपमेंट बुता ये रोड आने था कार बुतक व शर्रे तो ये एक लम्हा फिक्र मालोटा के ए वती मुअज्जिज मेहमानाना इसे वजूहत जो कहना कि आखिर इसे वजूहत चीज के मकरान जो इससे जो डेवलपमेंट कार अंगा तक हा वड़ा रबूतगन के दिगे जिले ने था मरूची मगेंदे के हा बूतगन बात बात शुरू मिन्नतवार बात सलामत बात है बस मिन्नतवार वजह रहीम साहब माँ बिल्कुल शुमे सवाल आवती मेहमानी दे महर करना और शुमे जवाब जुस्त करने की कोशिश करना जी नूरा साहब मैं अवली के मैं सवाल मैं कालर शावानी साहब जुस्त को तगा लाया वाला है कि केस कोर्ट दे में कहाँ ज़्यादा टाइम जरूर रिलीफ जो जल्दी न रसी तो शुमाई भरे चे गोशे सर सर इसी के जहाँ तक केसानी पेंडेंसी सवाल हैं कि केस चुने आम तौर पर शिकायत कहते हैं कि भी केस नशा लगाना या केस देर करना या किसी के 4-5 साल जानते हैं बाद अंची बर कहते हैं कि अलेटिकेंट जैन मिलते हैं कि इसे रंदा भी फैसला बीते हैं तो इसी यक वजूहत नहीं यक तो इसी के क्लाइंट के केसा के दाखिल करते हैं अटीम बाज अंची बुतकंत के आई जागी राइट यूज़र बुता आई जागी हक की वरक बुता आम हक के उती बहाल करने के वास्ता कहते हैं कि माँ अदालत तक आई बाज अंची बनते हैं कि आप कसदन दोम ये तंग करने के वास्ता या दोम ये कमज़ोर करने के वास्ता जी जी ई कारा भी हम कना बुआ गाएं तो हो तो इश्तो का सिस्टम में भी हम आस्ते के में आय साहब में सिस्टम आवड़ा मिची न को तगी बूस्ट नहीं के ये बर्डना बर्दाश्त भी करते हैं या मतलब समाज सज्जे जिम्मेदार वकील भी जुडिशरी भी अवाम भी जी आई तो का इधर से ना नहीं लिटिगेंट भी रिस्पांसिबिलिटी कहते हैं अगर बुशी के वकील रिस्पांसिबिलिटी नहीं हम गलत बीतने वकीलाय हम रिस्पांसिबिलिटी हस्ता इदाराए भी हम रिस्पांसिबिलिटी हस्ता के आई वजह या दुरसानी वजह कलेक्टिव रिस्पांसिबिलिटी अमी गप्पा जलील साहब ने मगा बरा जलील साहब शुमा करा चूंकि यूके एक्सपोजर हस्ते अनु रिसेंटली शुमा तगे आई शुमा उदा आई वकीला निगोमा मिलक जजेना निगोमा जुडिशरी एक्सपोजर हस्ते नेस्ते और मैं एजुकेशन सिस्टम आवानी एजुकेशन सिस्टम मैं जुडिशरी लॉ प्रैक्टिस आवानी चों कंपेयर करने शुमा चेर डिफरेंसेस हस्ता या यक्के साहब हां सर डिफरेंस तो मज़े डिफरेंस हस्ते फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं स्टडी या एजुकेशन है बारा गुशां इदा में एक चीज़ की मां नोट को इदा में मखलूक हस्ते या लेक्चरर में हस्ता या टीचर्स हस्ता कोशिश करना कि स्टूडेंट आप हमार चीज़ें संजिंदा कंसेप्ट या चीज़ें किताब लिखो के अमा अंकार गुशां भाई ये किताब हर चीज़ें लिखो था शुमा हमेशा याद करें रट्टा भी चने हमेशा कॉपी पेस्ट भी करें दिगा इदा कंसेप्ट नहीं थे लेकिन यूके तो कंपेयर करने पाकिस्तान स्टडीज़ आऊँगा
तो आया एक चीज़ है कि आधा कॉपी पेस्ट वाला कंसेप्ट नहीं, जी जी आधा टोटली रिसर्च वर्क है। का यहाँ लेक्चरर कहते तरह एक टॉपिक के वाने नहीं या सब्जेक्ट तरह वाने नहीं पता तरह कुछ भाई एक किताब है लाइब्रेरी है तो बरो बिनिंद एक किताब अबुजूर एक किताब नाम तरह गुशी राइटर है और तरह नाम तरह गुशी दुरुस्त चीज़ तरह गुशी तो रोए वक्त रिसर्च करने टोटली रिसर्च बेस्ड है। जी जी हमें वजह आदा आने मखलूक या कसे के तो शायद स्टूडेंट हस्ता रिसर्च दिया बाज ज़बरदस्त चेकना इदा मैं मखलूक भी जवान है लेकिन मैं मखलूक का एक्सपोजर भी नहीं इसते अपॉर्चुनिटीज़ भी आना न मिल रही अन्नी में बाज़ इलाका हस्ता नेट सहूलत नहीं इसते जी बाज़े में जागा हस्ता लाइब्रेरी नहीं इसते अगर लाइब्रेरी हस्ते आए तो किताब नहीं तो अम्मे मसला हस्ता कि अम्मे वाला किसानी किसाई मसला दे मरवा मजन जोड़वा देगा एक के हम शावानी साहबा के चेको के लेटिगेंट्स काया ख्वारबा केस लंबा बा ये तो सर एक प्रोसेस है ना या कर चीज़ें के कानून है या चीज़ें तो हम एक सिस्टम है जाता हम प्रोसेस है स्टेप बाय स्टेप रो इधर यो का वकील है तो कसूर ने बाज़ टाइम अनचुबी के वकील रेगुलरली के लेकिन आ क्लाइंट केस ते क्लाइंट नहीं आई क्लाइंट रोज खुशी विटनेस में नहीं आएंगे रोज जिंदे नहीं आई बाज़ इन टीम स्ट्राइक में बनते हैं बाज़ इन टीम में दिगा मसला बनते तो हमें वजह ये मसला यकीनन लंबा मतलब एक बनते हैं फर्द या एक इदारे या एक इदारे या जिम्मेदार सर सोसाइटी रिस्पांसिबल भी शहूर तालीम के बेटे दरमियान एक दिगा कालर लेने सर आए ये गोश्ता न पता गुड़ा दे मगा पामती बरा जी अस्सलाम वालेकुम सलाम वाजे चुन ते जुर वशे शुक्र वाजे अल्लाह करे में काय गप्पा चे कोजाचे गप्पा वजा अब्दुल हमीद गप्पा चे गतरा चे वजे जी अब्दुल हमीद साहब शुमा जुरबुते के वजा खैर वशे अल्हम्दुलिल्लाह जुर वशे और ते मुअज्जिज मेहमान दुई वकील वशद कुशा चो वाजे जुर वशे था शुक्र सर शुमा जुड़ ठीक ठाक तबीयती वशे और माशाल्लाह मर्की वकीलानी मजलिस है बात शर लग गए वैसे बस मेहरबानी वजह बानी पाकिस्तान भी वकील बुता ना जी जी तो वकील और मानचो इसको अल्लामा इकबाल भी आई वकालत को था बहरहाल वकीलानी कमी नहीं पाकिस्तान का माशाल्लाह और बहुत शरी शरी वकील तरह रसी बल्ले बली सवाल हम करीब शाहवानी सवाल है कि लाती मर्दों मफोट को तक कराना हैसियत नहीं कि वकील मतलब ये वका फीस वगैरह या प्रॉब्लम आते तो गवर्नमेंट की तरफ आती मतलब आई वास्ते वकील मतलब प्रिपेयर करना या आइए डिफेंस पे करते मतलब खास पे चुशी निजाम और दुनिया एक खुशखबरी हमेशा कि माइश को था यानी विद इन 1 year यानी एवरी केसेस यानी हम सिम बेनती सॉल्व बेनती यानी एक साल ये था अच्छे थे आप तीसरा हमारा लंबा शोटेगा ना एक केस जी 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 बिल्कुल साल लगता 2 साल 6 साल 4 साल 5 साल यानी उसी जो टाइम न लगी आएगा पर रास्ते जी हमें बड़ा वजह जी हाँ तो बहरहाल मक्सा अल्लाह कसी खैरा बका और ये केसेस वगैरह कसी को मतलब चेक अल्लाह तिला के मर्दों मामा हम चीज़ा से हम कोर्ट कचेरी अच्छी ना हम बच्चे के वास्ता कोई केसेस होती हम हकदारी भी मतलब आइए राइट हस्ता ले अपना नजर को जाबर हो ना तो कम हम रहनुमाई आइन वास्ता बख्शे यानी मतलब ची आनी राइट चेक इंसान जो सिटीजन भी हर मुल्क है कुछ राइट्स हस्ता और कुछ वाजिबात पसंद थी ना अरबिया यानी खाली राइट्स नहीं आई सारा भी कुछ वाजिबात हस्ता के आप बेगन थे तो सही मतलब एक शरी सिटीजन ही बुद्ध का अल्लाह शुमारा कामयाब बका मिन्नतवार इसमें थैंक यू मिन्नतवार वजह बाज मिन्नतवार जी वाजिर साहब मैं रेगुलर कार अक्सर कार का और इंतहाई समझदार पढ़ा लिखा है इंसान है अक्सर जो टॉपिक का नहीं सरा सरहाला नहीं सरा मसला नहीं सरा गप कंती होती हाला नहीं दर्शानी अभी कम होती सवाल नहीं तो कम और वाजे बस खूबसूरत है गप्पे अंचो की एक जानकारी अभी गोश्ता कि अस्पताल विभा या अदालत विभा कैसे दुश्मना भी अल्लाह मावा मतलब कोशिश हमेशा के ज़्यादा से ज़्यादा इंसान अवॉइड पे कर चीज़ां चे और कोशिश के असल मतलब ये कि इंसान अल्लाह बीमार भी बक और कोशिश पे कम केस हो जंजाल हो पड्डा चे वो तरह दूर पे का मैंने ख्याल बुनियादी गप्पे मकसद हमें बीत गया तो नूर साहब अंचो के शावानी साहब फिर सरा दयानी साहब बल्कि गपजा मकुराने हवाले चे और इंफ्रास्ट्रक्चर हवाले चे रोडानी हवाले चे अनु महादोमा फिर सरा उदा मंशियात वाल्याची भी मजने रेली दरात का गमनी खल मर्दमान रेली कशे तुरबते वादे कशु केरे सजे दमगानी तो का तो वाजबी अंचो जुस्ता तरक्की हवाल्याचे और ए मंशियाती हवाल्याचे तो शुमा चूंकि मोदी निंदो के मर्द में शुमा ए बारी अच्छे गोशे खासकर इंफ्रास्ट्रक्चर है और ए मंशियात चीज़ मामला तनी सर मंशियात के मसला बुता मन ख्याल मंशियात मसला ओवरऑल अगर बलूचिस्तान अभी बेचारे भी हंसते हैं ओवरऑल पाकिस्तान अभी बेचारे सिटियाँ तो का बेचारे कॉलेजाँ तो का बेचारे यूनिवर्सिटियाँ तो का बेचारे
یا عام سوسائٹی تو کا بچارے اوورال بتا بلے میں مکرانا خاص کر چونکہ ادا یک روٹی بھی تو گشت کنے چونکہ بارڈر والے علاقے وہ یکنی میں یا ایران بھی سرحد لگ گیتے گو چودچی ہم بیتے یہ مکرانا تو اوورال یک بلائیں مسئلے چاہے شروع آچی دیر آچی بتا جی بلے اشیں کہ چیزیں سال گوستا تقریباً تو وہ 10 سال 15 سال یا ریسنٹ 5 سال 6 سال تو گشت کنے منشیات پہلاؤ سخت باز بتا بدن نوجوانے نوکے نشدرت کگاں جی نشائیں تو کا محلوق انوالو بتا اچھی کی نبوتگاں یعنی کہ منشیات سسٹم کے اتکا نوکیں لہر کے اتکا آئی زبیر پیما میں معاشرہ را ورق شروع کتا او علاقہ مردمان منداد دیں آہاں ہمت کو او آہاں یہ چیزا را بعض زیادہ تک مکرانا کا بچارے ورال دور سے علاقہ جی کنٹرول کو کمیٹی بنائیں تا محلوق رام علاج کو بلے یہ انگتہ مزید اشتو کا کارکنگ لوٹیتے ہیں مزید اویئرنیس لوٹیتے ہیں اسکول آئیں تو کا اویئرنیس لوٹیتے ہیں کالج آئیں تو کا اویئرنیس لوٹیتے ہیں اسی الٹرنیٹ ای بتکاں کے اسپورٹس گیم یا دومی ایکٹیویٹیز آہم ادیمہ بیارا اور آہنا مچی بکنا بلے جب تک کہ ریاستی مشینری آئی تو کا گوم مبی گو آنی ہیلپ گوم مبی گو اسی ما ایریڈیکیٹ کت نہ کنا یا ختم کت نہ کنا تو ضروری ہمیشہ ہے کہ ریاست سربراہیہ اور ریاستی مشینری چیزیں تو کا ایکٹیو بھی بیتے ہیں وہ یہ لانتا چیز ہمیں سوسائٹی تو کا ہمیں معاشرے تو کا وہ در بکنتے ہیں وہ پیرنٹس آنی بھی ذمہ داری بیتے ہیں کہ وہ تھی چوکانا وہ تھی کیرو کشے ماحول آ رہا اوورال کولیکٹیو ریسپانسبلٹی معاشرے گا سجیں مردم سجیں فرد اشتو کا انوالو نہ با اسی ختم کت نہ کنا وہ تاکہ آہنی یک مشی حب بھی آئی تو کا پیدا مبیتے ہیں وہ اسی یک لعنتی ہے اسی ما ایک لعنتی بھی سمجھیں کہ بھی یہ خرابی چیزی وہ ماں گاں پوشتا کب تگاں یہ نوجوان آگاں خراب ہوتگاں سجا امیشی وجہ خراب ہوتگاں وہ اسی واسطہ ایک نفرت یعنی کہ جوڑ کنک لوٹیتے ہیں اوورال یک بلائیں کیمپین ہی لوٹیتے ہیں وہ آئی تو کا سچے یعنی کہ معاشرے ہر فرد ہر طبقہ فکرہ ایک مردم یہ کہاستے ہیں کنٹریبیوٹ بائدنش تو کا بکنگ گوں بس خوبصورتی کا پیشما جو کہ اسٹیٹ اشیا گومبی بھی اور منشیات ایک لعنت ہے اسی مطلب ہر ادارے استے ادارہ بھی رول بنی تھی پیرنٹسانی رول بنی تھی تعلیمی ادارے نے رول بنی تھی یقیناً شعور اور چینج خاطر مطلب ایک اجتماعی ایک کارے لوٹی اور اجتماعی ایک شعوری لوٹی بس جوانی گپ پہ جلیل صاحب جو کہ میں کالریا بھی جست کو اسپیڈی ٹرائل اور ماڈل کورٹس آنے والا چاہیے کہ سال تو کا یہ سال اچھی کم کیس ختم پہ با تو یہ ماڈل کورٹس اور اسپیڈی ٹرائل والا چاہیے کہ اگر میں گولے چاروں کا نشما کم بگوشے سر پہلا تو میں شاہوانی صاحب اور دیکھے کالر ابھی میں ایک سوال ہے جو اس کو کہ اگر ایک کلائنٹ ہے ایک مردم یا افورڈ کو نہ کہاں تو آپ مسئلہ تو زیادہ بنتے نا ایک کپی تو استے ایک چیزیں لاتی چیز استا کیا اسٹیٹ ہے ذمہ داری بھی جی کہ اسٹیٹ چیزیں لاتی چیز استے آیا ضروری نا چونکہ اگر تو یو کے ہلکن ہے یا دیکھے یورپین کنٹریز نہ پہ ہلکن ہے اگر کسی کے افورڈ کو نہ کہاں تو آیا اسٹیٹ آیا پہ وکیلی بھی غائر کنتے وکیلر چیزیں فیس بھی اسٹیٹ داتے ہیں ادا بھی منی خیال سے چیزیں چینج پاپر کونسل بھی تھے لیکن دا وہاں فیس ونے ہمیں وجہ کس سیدہ نہیں آئی 25,000 یا 20,000 ہمیں کدیں تھے نا لیکن وہاں ہمیں سنگت کی چونکہ ماں یو کے ہوشتے ہیں یا اسکالرشپ ہی مانگے واپس کی ماں شش سنگت کے ہاتھ تک میں ایک پرو بنوں جوڑ کرتا جی ہمیں چیزیں پا کہ اگر کس سے کی فیس داد نہ کہاں تو آئے ماں فری آف کاسٹ لیگل ایڈ دیں نے وہ بعض ان کی سمیں نہیں بھی چل لگا کیا انچیں غریباں کہ کسے سکسیشن مسئلے بھی کسے دیگر مسئلے بھی یا سیول یا کرمنل لیٹیگیشن شنی بنتے تو مانر فری ایڈ دے گا مطلب میں چاروں کیئر کا سستا گپ میں پروگرام آوان کر رہا ہو گئے چار گا میسیج کنوے بو ہو گئے کہ ضرورت مندی استے غریبی استے میں سروسز حاضر آوانی خاطر میں سروسز تمام یو کے والا کیئر چیز سنگت اسکالرشپ اگشتا گا جی واپس آتا میں ایک پروبونو ایک ٹیم جوڑ کرتا باقاعدہ آستے آستے معاشہ انشاءاللہ مجھے بلوچستان اندر میں نے گپ پہ آتا پاپر کونسل ہے تو عام مردم لا چھ تعلق نہیں تو لیکن تعلیم یافتہ بھی بھی نظام پاپر کے تو نورجان صاحب جست کرنا کہ پاپر کا چاروں کا میں بگوش آڈینس سارا کہ چے ہے پاپر کونسل سر ہمائیں کہ یک کرمنل سائڈ ہے کہ یک ملزم ہے یک آرہ ای گنجائش نیست ہیں جی کیا پاوتا وکیلی داشت بکن تو فیساں ادا کت بکن تو
وہ تھی کیسا بچلائنی جی جی نو آئی طریقہ کارشن کے ریاست نیم گا یستیں کہ آر ریاست پہ کنتے ہیں یا ملک آر پہ جوڈیشری بچی نیم گا چی لا ڈپارٹمنٹ نیم گا آر پیمنٹ فیسا ہم لا ڈپارٹمنٹ کنتے ہیں وہ آئی واسطہ فری آف کاسٹ آ رہا سروس دنتے ہیں آ ملزم آ رہا یا ما اکیوزڈ آ رہا فری آف کاسٹ آئی کیسا لڑیتے ہیں تو آئی ارچی کی فیس و دو معاملہ ہاں آہنا لا ڈپارٹمنٹ آئی واسطہ پے کنتے ہیں ایم ایچ اے منی خل باز کم مردمانہ معلوم مستے کہ گورنمنٹ وکیل داشت تھوشت کا آئی نیمہ گا چے اور آئی پیمنٹ کو تے کا. اچھا جلیل صاحب ایک کرائم ریٹ سے یا ریشو ایک کرائم ہے میں وتی سوسائٹی کمپیر پہ کرنا یا تو یوروپ با چون کمپیر کریں میں کہہ رہا چکا سا اور میں تو خیر وتی اس کا ایک سرپد ہے بلے ادا پینڈنسی چونے اور کجام قسم کرائم کہتے ادا سر آدھا بھی کرائم استا کسی کے گوشی کے یورپین کنٹریز اب کرائم نبی تو ماکشائی تو ایک غلطی گپی چیک ما وشتا آدھا دیستا کوٹن تے ابھی ماشتا گا آدھا تو اچھے ہیں کہ ہیومن رائٹس کی استا آئی چکا مودا عمل بھی جی جی کسے کنڈ آگا کسے دستگی دکھائی داتے بھی آبی رو آئی چکا سوٹ فائل کنتے ہیں جی جی کسے اگر چیدہ فور ایگزامپل کسے رو گئے ایک سٹیشن یا شاپنگ مال لیتے یا کمو امودا آپرت کا آسلپ کن کپی تو ایش بھی ایروا ہما مال والا چکا یا ہما اسٹیشن ہے کہ ہر چیزیں ادارہ ہستے ہمارے چکا رواں کیس جہاں جی جی کہ بھائی شو ہمارا کمپلسیٹ بھی کرنے ماں کب تک میں نقصان بوتا دیکھا آدھا کرائم ریشو آدھا بھی زیادہ ہیں آدھا اسٹریٹ کرائم سر زیادہ بھی اسٹیبنگ بھی آدھا اسٹیبنگ ہیں دیکھا فائنینشیل فراڈ آدھا زیادہ بنتے ہیں مزے آدھا نشتگاں استاد یہ اکثر کہ اب میں مخلوق کے آدھا رو آدھا خبر نے ہاں نگوڑانی کارڈ انزورم بینک اکاؤنٹ انچی کنا ٹریس کنا انتشان ایک کنا ولا مان نامہ مزے فراڈ بیتے ہیں. اچھا نورجان صاحب شما چونکہ پریکٹسنگ لائے رضاری روزانہ بنیادہ مردمانی گوما عام سائلین کورٹا کا شما انٹریکشن بھی گندے مردمانہ تو شما تجربہ چاہیے کہ مردم لاہے حوالے اچھے جوڈیشری حوالے اچھے چکا سرپدی دارا چکا سمجھے چیز آ رہا اور چکا اہمیت دیں اوورال سر اگر بیچارے سرپدی کے چاہ تعلیم کہتے ہیں نا ایجوکیشن کے معاشرے ہے ایجوکیشن لیول چن کے بھی آئی سرپدی امین کے بیتے ہیں اور اگر بچارے میں معاشرے تو کا یا میں صوبے تو کا ماں یہ چیزیں گوشی کہ لائے اوالہ چیز زیادہ سرپدی ماں گوشت نہ کیا ستے نہیں استے یعنی کہ لائے اوالہ یا ماں کیسے اوالہ یا دومی وتی اکے اوالہ کہ ماں چے وڑا وتی مچے بکی اوورال آئی ڈیپینڈنسی بیتے ہیں ماں وکیل کے آئی کانتے ہیں کونسل کا اپوائنٹ کانتے ہیں امائی سرا بیتے ہیں وہ یہ چیزیں بارہا منی کھیلا مزید اس معاشرہ آ رہا ہے اسٹیٹ آ رہا ریاست آ رہا جی جی کار کنگی ہیں تو مردمانہ اسی بارہا آگاہی دیا گئی ہے عام طور مردم یہ محسوس کرنا کہ بھی کوٹ یا رواں ماں کچہری ہے رواں یا کیسی کنا بارن چی بیتے نا بعض خدشات ہوتی اب بنتے ہیں کہ بھی بارن چی بیتے ہیں یا خراب بیتے ہیں یا دیکھا مسئلہ ہی میں نسرا مکے پیتے ہیں دیکھا جنجالی ہمیں کچھ سر یہ گبجہ کہ اکثر مردم میں دعا حال اٹھنا کہ اللہ کوٹ کچہری ہو اسپتالہ چی مارا بچائیں حالانکہ اگر تو کا منشتے گا ان کے بھی ہم نہیں تو ہو خیر منی بھی دعائیں اللہ اکثر بے بچائیں بلے خیر ان کی ہم نہیں تو ہو اوورال ادے مردمہ ادے وکیلاں آ بھی ہمیں معاشرات کا ہمیں سوسائٹیات کا وہ ہمیں مردم کے کہاں تھے ہمیشہ نہیں بڑی مردمہ وہ ان کیا پرابلم نہیں ہیں یقیناً ان کے نہیں ہیں ان کے معلوم کے توقع آتا گو ہاں ڈیلے ہے مسئلہ آستے ہیں ڈیلے ہے مسئلہ ہم معلوم کر بعد ایشو واسطہ جنجال بنتے ہیں کہ بھی کسی مفائل کوئی دیگر چیز ججانی کمی بھی ڈیلے ہے کوجے بہت کت کا ہستے یا نہیں ججانی کی تعداد ہے کہ کم ہمیں وجہ چی بھی ڈیلی بہت کت کا کیسانی پینڈنسی زیادہ ہے تعداد ہے کم میں یہ بھی ایک وجہ بہت کت کا ہے نا نورجان صاحب استے ہیں یہ فیکٹر استے ہیں بلے خیر بلوچستان چونکہ بلوچستان آبادی ان کے نہیں جی جی تو ان کیا اثر انداز یہ چیز بہت نہ کہاں کہ جج کم یا دومی چیز کم عام طور اگر کیس لیٹ بیتے ہیں کرمنل کیس اگر لیٹ بیتے ہیں زیادہ پروسیکیوشن بہافہ لیٹ بیتے ہیں کہ یا گواہی موجود نہیں یا دیگر چیزیں یا پروسیسی کیا داشتہ آئی یا کنگا نہیں اور اگر یہ چیزیں کرمنل سائڈ اگر ماں لوٹنا کیسی کے جلدی بھی چلیتے ہیں جی جی آپ بعد پروسیکیوشن ہے تو کا ماں امپروومنٹ بھی آرانتے ہیں پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ آرچی میں مضبوط کو کنانتے ہیں ادا تو پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ سے کہ پولیس ہے گما مر جائے نا جی ہاں نو بعد تو ہمیشہ کہ پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ سے پولیس علیحدہ بھی بیتے ہیں آ رہا اسپیشل انسینٹیو گوم بھی بیتے ہیں آ رہا اسپیشل ٹرینڈ مردم گوم بھی مانتے ہیں اسپیشل انویسٹیگیشن اکوپمنٹ آ رہا گوم بھی بیتے ہیں
और इस जिन चीज़ें का बनते हैं स्ट्रॉन्ग प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट क्रिमिनल साइड आगे बीते हैं वो मनी ख्याल केस डिले ना हमें गप्पा जलील साहब ने मगर शिफ्ट करना कि जो प्रोसिक्यूशन पुलिस ने अमर्दों में चीज़ा ना जाना तो एक शहरी आ रहा एक रियासत तो का एक कानून इलाहा एक कॉन्स्टिट्यूशन चिक समझक ज़रूरी है जानक ज़रूरी है वानक और सरपदी दारक ज़रूरी है ताकि सज चीज़ा न बेदना आम मर्दम ना जा कि अवश्य बस अदालत ज़्यादा से ज़्यादा हमें कसम जी वकील या जज प्रोसिक्यूशन रोल प्रोसिक्यूशन चे और पुलिस रोल चेक कसी FIR चालान रिपोर्ट कहे बनाए नीते लाहारा समझक जानक एक शहरी खातिर चिक ज़रूरी है सर ये बात ज़रूरी है अन्नी अलका दुरुस्त तो एक चीज़ मज़ेशी अवेयरनेस हमें मखलूक़त यानी इसते जी जी अन्नी स्टेटर तो ये करने की कि अगर मखलूक़ आरा बिदा अवेयरनेस कैंपेन चलनी अवेयरनेस एक प्रोग्राम भी बा ताकि मखलूक़ तो ख़बर है कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़ें लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन था कि एक सिटीजन या क्या राइट दाता का आ राइट चाहिए ना एक कसर खबर नहीं हंच का मा कोर्ट का तो कोर्ट कसे FIR भी तो अक्षी अला भाई ताना बरे ताना रंदा फर्स्ट स्टेशन ची भी वकीला गुड़ाइशन खबर नका पे कि नेक्स्ट स्टेप ची भी ना जी जी टोटली या वकील चका डिपेंडेंट अंतिया या तो IO अस्ते आई चका पा लेकिन प्रोसिक्यूशन अस्ते वाला हमें किस अवेयरनेस देख भी ये हमें वकीला ने भी जिम्मेदारी है हमें बार बॉडीज़ के अस्ता आनी भी जिम्मेदारी अस्ते कि अवेयरनेस कैंपेन चले ना अवेयरनेस प्रोग्राम ये करना ताकि हमें मखलूक के अस्ते चलो ठीक है कोई टाइम मखलूक के आ तो शहर आप हैं आ कम्बा सरपत भी आ के साइड दमक के एरिया है कि मखलूक अस्तान तो ख़बर नहीं तो अवेयरनेस सर हमें वड़ा के करे तो कैंपेन करें गवर्नमेंट साइड आज भी TV प्रोग्राम एर करना भी चूँकि मर्ची में गप करना हमें वड़ा देगा प्रोग्राम भी आना बकायदा मैं शो में चूँकि प्रोफेशन ये कि रोजी रोटी है कुछ मर्दों बती इदारे बारे आज गप मजा भले एक स्ट्राइक चोन चाह रहे ईशानी रिजल्ट चे है और शर्री चीज़ें हरा भी मतलब स्ट्राइक रोचे साइली न जाना ना या नोके जूनियर वकील कहते सिक्के की खातिर एक साइल मस्तूंगा चे कैसो बकचेरी मालूम भी जी स्ट्राइक की एक चमाना चे के एक तो पता चे तो मालूम भी जी मर्ची तो स्ट्राइक की केस न चल रहा इसी शुमा चोन चाह रहे सर मैं तो टोटली स्ट्राइक के खिलाफ हाँ अगर एक वकील है कस नाजायज़ का फॉर एग्जांपल अगर कस पुलिस वाला वकील है बदतमीजी का या देखे चीज़ें का या देखे इंडिविजुअल एकनते तो स्ट्राइक का फ़र्क आ मर्दुमार इचना कापी न पुलिस कपी न मर्दुमार और कसे भी मसले भी वकील अगर आके वकील के दा स्ट्राइक का स्ट्राइक का चेक के वकील ने जिंदे भी हम केसेस पेंडेंसी ज़्यादा भी कोर्ट है देखा मसाइल ने ताबी ख्वार माँ कुछ अगर कस जगह नाजायज़ भी आए माँ वकील स्ट्राइक का बजाय हम माँ लीगल प्रोसीजर के हस्ते लॉ की हर चीज़ें माँ कॉन्स्टिट्यूशन हमारा दाता या लॉ दाता अमा या फॉलो करना माँ बात की बरे कसे खिलाफ के कसे दसरसी नबी गए तो भी एक सेक्शन में अस्ता आर्टिकल में अस्ता अमान मुताबिक माँ बात की बरों कोर्ट एक एप्लीकेशन भी दया ये एक रिट भी जना बजाय कि माँ स्ट्राइक करवा स्ट्राइक का दिक्कत तो इच नबी खाली अमा कसे नोशकिया चाहे गए कसे मंगोचरा चाहे गए कसे छमाना चाहे गए कसे ग्वादरा चाहे गए आ बजा के दाखे निंदी गुशी भाई स्ट्राइक की तो बुरो हफ्ते रंदा वापस गया आ साइलिंग के मैं क्लाइंट्स अस्ता अमा लिटिगेंट के अस्ता आ ख्वार माँ दिगा स्ट्राइक माँ टोटली मौतिया कुशाना बजात खुद माँ स्ट्राइक के खिलाफ हाँ जी गोले चारों का दीवान बाज वश्य चूँकि लाए सरा और यूथ स्किल्स आनी सरा इंस्टीट्यूशनल सरा सोशल इश्यूज आनी सरा गब्बू इम्प्लीमेंटेशन ऑफ ला के एक शार तो का एक समाज तो का चागरदे तो का ला जानक ला समझक ला सरा इम्प्लीमेंटेशन बहुत ज़रूरी है और इस सजी चीज़ा खातिर तालीम शहूर इंतहाई ज़रूरी है चीज़ा हमें गप्पानी गोमा माशुमरा से इजाज़त दूरा कि मैं टाइम मिदाला साहब और मैं दोहे मेहमान के आतका जलील अब्दुल जलील लांगब साहब मीर नूरजान बुलेदी साहब दोहे नानी भी मिन्नत हजूरो के दोहे वाजा में प्रोग्राम आतका बार जो हमारा शरफ बख्शते माँ शुमे सजे नानी बाज मिन्नतवारा के शुमा में प्रोग्राम चाह रहे थे अल्लाह में आ रहे